बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान मजीद और आप देख रहे हैं हमारा डिजिटल मीडिया। नाज़रीन, पिछली वीडियो के अंदर हमने कमिश्नर साहब से बहुत सारे सवालात किए और ये बड़े इंटरेस्टिंग सवाल थे और जो उनके जवाब थे वो उससे भी कमाल के थे। एक शख्स जो एक गवर्नमेंट के इदारे में सरबराही कर चुका है, वहाँ पे उसने एक अपना जो है वो एक्सट्रीम का लेवल देखा, एक हाइट देखी उसने, और उसने जो पिछली वीडियो के अंदर जो आपको तजर्बात बताएं, जो डेफिनेटली मुश्किल हालात भी आते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट सर्वेंट के अंदर आप उन तमाम चीज़ों को जो गवर्नमेंट के अंदर होती है रेट को कायम करने के लिए सारी चीज़ें जो है ना उसको करनी पड़ती हैं। तो इस वीडियो के अंदर हमारी कोशिश होगी, क्योंकि मुशर्रफ साहब जो हैं वो अब कैपिटल के इलेक्शन में आ रहे हैं और इलेक्शन जो है वो 1 जून को हो रहा है। तो नाजरीन चाह रहे थे कि मुझे भी बाज़ लोगों ने फ़ोन करके पूछा कि मुशर्रफ साहब आ रहे हैं तो इनकी परफॉर्मेंस बेस भी होना चाहिए, उनका कोई विज़न भी होना चाहिए। तो उस सिलसिले में हमने इनको दोबारा दावत दी और दोबारा अपने स्टूडियो में बुलाया, ताकि जो सवालात तल्ख़ होंगे या लाइट होंगे हम उनसे सवाल ज़रूर करेंगे, क्योंकि ये मेंबरान का हक़ है और मेंबरान चाहते हैं कि जिन लोगों को वो कल सीटों पे देखना चाह रहे हैं, क्या वो इस काबिल हैं कि उनको वोट दिया जाए, क्या उनका विज़न ऐसा है कि वो इस सीट पे बर्जमान होकर लोगों के मसाइल को हल करेंगे। क्योंकि अपोजिशन जो है वो एक प्रोपेगेंडा है, उनका ये कहना होता है कि भाई जो मुहाफ़िज़ ग्रुप है वो अननोन लोग होते हैं, अनएक्सपीरियंस लोग होते हैं। तो आज हम दोबारा उसी मौजू पे आते हैं और सबसे पहले मैंने कमिश्नर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि सर आपने दोबारा टाइम दिया। तो आज सर जो सवालात हैं ख़ास तौर पे, कि सबसे बड़ा आपसे सवाल यही है कि अगर आपको पब्लिक वोट देती है तो आप इनको किस तरह डिलीवर करेंगे? शुक्रिया इरफान साहब। पब्लिक अगर मुझे वोट देती है, मुझ पे एतमाद का इजहार करती है, तो फिर ये मेरा फ़र्ज़ बन जाता है, मेरी ड्यूटी बन जाती है कि मैं पब्लिक के जो इंटरेस्ट हैं उनका ख्याल रखूं और उनके जो मसाइल हैं उन्हें हल करूं। तो उस सिलसिले में कैपिटल एनक्लेव के जब मैं इन केस अगर हम लोग इलेक्ट हो जाते हैं तो हम जो हैं कैपिटल एनक्लेव के लिए जितने भी इनके लोगों के मेंबर्स के मसाइल हैं, कुछ का जो हमें फीडबैक मिला है कल के उस फंक्शन में, जिसमें हमें पता चला कि कई एक काम जो है हमने किए हैं और कुछ लोगों ने मज़ीद जो चीज़ें बताई हैं वो हमने सुनी और हमने देखा कि वो चीज़ें हम कर सकते हैं। ऐसी उसमें से कोई चीज़ मुश्किल नहीं थी जो हम नहीं कर सकते। मकसद हमारा ये है कि इस सोसाइटी को एक आइडियल सोसाइटी बनाएं। जैसे इसकी लोकेशन है बिल्कुल एक्सप्रेस वे, इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे पे ऊपर है, तो इसे हम एक ऐसा मॉडल बनाकर पेश करें कि बाकी सोसाइटीज़ के लिए ये एक सैम्पल हो। सर आपने ज़िक्र खुद ही कर दिया कि कल आपके जो ग्रुप के मुहाफ़िज़ ग्रुप के जो चेयरमैन हैं उन्होंने एक पब्लिक मीटिंग बुलाई हुई थी जो रायशी और मुतासरीन थे। तो उन्होंने बहुत सारे वादे किए, ख़ास तौर पे जो इनकी डेवलपमेंट के अंदर जो छोटी मोटी कमियां रह गई हैं। उन्होंने कल ये बताया कि जो मसाइल हैं पानी के हैं, बिजली के हैं, गैस के हैं, या वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसके बारे में बताया। तो उसको ज़रा आप किस नज़र से देखते हैं? उसमें इस तरह के बड़े बड़े इश्यूज जो हैं, उसमें गैस वाला था, तो गैस वाला भी आपकी मौजूदगी में चेयरमैन ने ये ऐलान किया कि 25 जून तक जो है वो गैस वहाँ पे आ जाएगी और उसके लिए जो है तकरीबन इन्होंने 40 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। तो गैस वाला मसला जो है वो इंशाल्लाह 25 जून 2025 से जो है हल हो जाएगा। इसके अलावा वहाँ पे जब बातचीत हुई तो बिजली वाला मसला भी काफ़ी पेचीदा था, लेकिन उन्होंने कहा कि उसकी सारी चीज़ें दूर करके जितने भी उसके डेवलपमेंट के मुख्तलिफ स्टेजेस थे उनसे गुजर कर अब उसे मेच्योरिटी के स्टेज पे ले आए हैं और 30 जून तक जो है बिजली वाला मसला भी हल हो जाएगा, मीटर लगना शुरू हो जाएंगे और लोगों पे जो है एक्स्ट्रा जो बर्डन पड़ रहा था बिलों में टैक्सेस का और दूसरा, तो वो कम हो जाएगा। उनके बिल जो है एक्चुअल जो है आईएसको के लेवल के हैं वो बिल आना शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा जो है बाकी सड़कें हैं, सीवरेज हैं, कोई 1.5 अरब रुपए का वो काम भी हुआ है और इसी के साथ साथ मज़ीद भी हमने काफ़ी सारा काम करना है कैपिटल एनक्लेव में, तो वो भी उस पर भी हम काम करेंगे और आगे उसे ले जाएंगे। सर एक दरीना मसला था मस्जिद का कि कुछ अर्सा पहले जो है मुहाफ़िज़ ग्रुप के जो चेयरमैन हैं उन्होंने जाके वहाँ पे मस्जिद का इफ्तिताह किया, बल्कि एक नहीं दो मस्जिद का इफ्तिताह किया। तो उसके बारे में बताइए कि ये दोबारा काम रुका हुआ है तो क्यों रुका हुआ है? इसको मैं तो ये चाहूँगा कि आप जो मेंबर्स हैं उनको भी इंगेज करें, ताकि जिस तरह जो लोगों ने प्रेशर डाला, या अल्लाह का घर है जिसको बनने के लिए रोका गया, तो ये जल्द अज जल्द जो है इसको दोबारा स्टार्ट हो जाना चाहिए।
جی بالکل، آپ نے درست فرمایا. ایکچولی مسئلہ یہ ہے کہ بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جنہیں متنازع نہیں بنانا چاہیے. جیسے کہ مسجد ہے. اب مسجد جو ہے، ہم سب مسلمان ہیں، اگر مسجد بن رہی ہے تو اسے چھوڑ دینا چاہیے کہ وہ بن جائے، کیونکہ وہاں لوگوں کے لیے آئیں گے، اپنی نماز پڑھیں گے، اپنی عبادات ادا کریں گے. لیکن بدقسمتی سے مسجد پہ اسٹے بھی لے لیا گیا ہے اور مختلف تھانوں پہ اس پہ درخواستیں دے دی گئی ہیں، جس کی وجہ سے مسجد کا کام رکا ہوا ہے. اور ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم ان ممبران سے، ان لوگوں سے مل کر انہیں بھی کنونس کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ہیں پولیس کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں، اور عدالتوں میں بھی ہماری کوشش یہ ہے کہ یہ اسٹے بھی ختم ہو جائے، درخواستیں ختم ہو جائیں، اور مسجد کا کام جلد از جلد شروع کر کے اسے تکمیل تک پہنچائیں. سر کل جب میں بھی اس میٹنگ میں تھا، میں نے بھی جا کے وہ پبلک کا جو انٹرسٹ تھا وہ دیکھا کہ ایک شارٹ سے نوٹیفیکیشن کے اوپر جو ہے وہ ایک کثیر تعداد جو ہے وہاں پہ لوگ آئے ہیں، کیونکہ وہ سننا چاہ رہے تھے، آپ لوگوں کو دیکھنا چاہ رہے تھے کہ آخر جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کا ویژن کیا ہے، وہ کیسے ہیں، ان کے جو بیک گراؤنڈ ہے وہ کیا ہے. تو کل چیئرمین صاحب نے فیسیلیٹیشن سینٹر کا ذکر بھی کیا تھا، تو اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے گا ہمیں. کل ایکچولی ہم نے یہ محسوس کیا کہ جو انٹریکشن ہے ہماری ممبرس کے ساتھ، اس میں کوئی بڑا چینج لانا چاہیے، کیونکہ ہمارا اور جو ممبرس کے درمیان جو رابطہ ہے وہ بہت فریکوینٹ ہونا چاہیے اور بلا واسطہ ہونا چاہیے. تب ہمیں جا کر ممبرس کا پتہ چلے گا کہ ممبرس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. تو فیسیلیٹیشن سینٹر کا مقصد یہی ہے کہ ہم ممبرس کو سنیں اور ان کی جو گریونسز ہیں انہیں ریڈریس کریں. سر آخر میں ایک سوال، کیونکہ لوگ جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں، اپوزیشن کا کام یہی ہوتا ہے لوگوں کو گمراہ کرنا. صرف آپ یہ بتائیے گا کہ اس پروجیکٹ کے اندر کون کون سے بڑے پروجیکٹ جو ہیں وہ اس ٹائم ہو رہے ہیں، اور آنے والے دور میں کیپٹل انکلیو جو ایک ایسی آئیڈیل جگہ پہ ہے، تو اس کا کیا مستقبل ہے؟ اس کا مستقبل آپ کچھ عرصہ بعد دیکھ رہے ہیں. جیسے میں نے کہا، سوئی گیس والا مسئلہ تقریباً حل ہو گیا ہے، بجلی والا حل ہو گیا ہے، سڑکیں بن رہی ہیں، سیوریج لائن بچھ رہی ہے. آپ نے دیکھا کہ جو بجلی کی لائنیں ہیں وہ انڈر گراؤنڈ ہیں. پھر اس کے آگے فرنٹ میں جو ہے کیپٹل انکلیو ہے، اس میں ہمارا جو پروگرام ہے وہاں پہ ایک ایسا ٹریڈ کا سینٹر بنے گا یہ جگہ کہ جب جو کوئی بھی اسلام آباد ایکسپریس وے سے گزرے گا تو دیکھے گا تو اسے ایک چینج محسوس ہوگی. اس وقت بھی وہاں چند ایک عمارات دیکھ سکتے ہیں جو کہ کیپٹل انکلیو کے اندر بن رہی ہیں. اس کوالٹی کی عمارات آپ کو اس ایریا میں اور نہیں نظر آئیں گی. تو ہمارا ویژن یہی ہے کہ اس کے فرنٹ کو بھی جو اس کا ٹریڈ کا ایریا ہے کمرشل، اسے ایسا ڈیولپ کریں کہ وہ بالکل ماڈرن اور بالکل پروگریسو ٹریڈ سینٹر ہو، جو کہ اس پروجیکٹ کا فیس ہو. بہت شکریہ سر. کیونکہ میں تھوڑا سا اس میں ایکسٹینڈ کرنا چاہوں گا، کیونکہ کل جو چیئرمین محافظ گروپ کے ہیں انہوں نے یہ بتایا کہ یہاں پہ جو بڑے پروجیکٹ ہے یہ خاص طور پہ ایمریٹس ہے، ڈاؤن ٹاؤن ہے، کیپٹل آئیکنز ہے، اور اس طرح کے بہت سارے اور بھی متعدد پروجیکٹ ہیں جو یہاں پہ سٹارٹ ہیں. یہاں پہ ڈینٹل کالج ہے، یہاں یونیورسٹیز ہیں، یہاں اسکول ہے. تو یہ آنے والے دور میں کہنے کو تو یہ چھوٹی سوسائٹی ہے، لیکن یہاں کا جو ممبر ہوگا وہ بہت امیر ترین لوگوں میں آئے گا. جو پلاٹ انہوں نے آج سے 8-10 سال پہلے 10-15-20 لاکھ روپے کے لیے تھے، آج وہ کروڑوں میں ہے. صرف محافظ گروپ کے ویژن کی وجہ سے، محافظ گروپ نے جو اس پروجیکٹ کو ڈیلیور کر کے دکھایا ہے یا اس پروجیکٹ کو بنا کے دکھایا، یہ اس کی وجوہات ہیں، یہ اس کے ثمر ہیں. اور ایک چیز میں اور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ چیئرمین صاحب نے یہاں تک فرمایا کہ ایک دور ایسا آئے گا کہ لوگ جو ہے وہ اسلام آباد کا جو ہب ہے، بزنس ہب ہے، وہ بلیو ایریا ہے، اس کو چھوڑ کے جو ہے کیپٹل کے اندر آئیں گے. اور ہمیں بھی انشاءاللہ امید ہے کہ ایک ٹائم آئے گا کہ لوگ جو ہے بیریا، ڈی ایچ اے، بلیو ایریا، گلبرگ، اس کو چھوڑ کے کیپٹل انکلیو کے اندر آ کے انویسٹمنٹ کریں گے انشاءاللہ. سر اس کے ساتھ میں آپ کا بہت تہ دل سے مشکور ہوں، اور ایڈوانس میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ آج جو ہے حج پہ چلے جائیں گے. ہمارے لیے بھی وہاں پہ دعا کیجیے گا، اس پروجیکٹ کے لیے بھی کیجیے اور پاکستان کے لیے بھی کر رہے ہو. افواج پاکستان کے لیے کو اس وقت جو ہمارے دشمن ہیں وہ ہر طرف سے ہمیں گھیرے ہوئے ہیں، لیکن ہماری افواج جو ہیں وہ سیسا پلائی دوار کی طرح وہاں پہ کھڑی ہیں، اور ان کی کھڑے ہونے سے، ان کی بہادری کی وجہ سے آج ہم اپنے گھروں میں سکون سے سو رہے ہیں. تو میں ایک دفعہ دوبارہ آپ کو ایڈوانس میں مبارکباد دیتا ہوں، اور یہی ہے کہ یہ جو گروپ ہے وہ بھی ایک واضح اکثریت کے ساتھ جیتے اور اس پروجیکٹ کو دن دگنی رات چگنی ترقی کی طرف لے کے جائے. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عرفان مجید کو اجازت دیں. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا کرم کرے، ہمیں بھی دعا میں یاد رکھے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.